नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। सबसे पहले तो मैं इज़्ज़त माफ़ शेख शबीर हसन मैसमी साहब को, मुफ्ती इरशाद अहमद एजाज साहब को और तमाम पार्टिसिपेंट्स को आज का टॉपिक जो कि इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम इन द लाइट ऑफ टीचिंग ऑफ द हॉली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्लामी माशी निज़ाम सरकार रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के नज़र में पेश करेंगे। तो सबसे पहले मैं इंशाअल्लाह तिलावत की दावत देता हूँ उसामा रहमानी साहब को कि आप तशरीफ़ लाएँ और अल्लाह ताला के हुजूर जो है वो तिलावत कुरान पाक जो है उससे हमें उसकी आयात से मुनव्वर फरमाएं। अस्सलाम वालेकुम। जी अब्दुल रहमान साहब अपना माइक ऑन कर लें आप प्लीज। जी आवाज आ रही है? जी आवाज क्लियर है आपकी। ये आपकी क्लियर है। जी आवाज आ रही है? कारी उसामा साहब से दरख्वास्त है। जी आवाज आ रही है? जी आ रही है आपकी आवाज। ठीक है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات
يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم صدق الله العظيم. जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह कारी साहब को अल्लाह ताला आपको वजह अज़ीम अता फरमाए। हमारे आज के जो अल्हम्दुलिल्लाह इस एक्सपर्ट्स हैं शेख शब्बीर हसन मेसमी साहब जो कि स्टेट बैंक एडवाइजरी कमेटी के मेंबर हैं और बहुत से इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस के दीगर फोरम पे भी माशाल्लाह बहुत उससे जो है काविशें और जद्दोजहद कर रहे हैं और ख़ास तौर पे अल-सादिक इंस्टीट्यूट ऑफ इस्लामिक बैंकिंग फाइनेंस एंड तकाफुल के चेयरमैन के तौर पे काम कर रहे हैं जो कि एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है और बड़ा डेडिकेटेड फ्री ऑफ कॉस्ट अक्सर उन लोगों को जो कि इसकी फ़ी नहीं पे कर सकते या इस तरह की कोई ज़रूरत है तो बड़ी इस नोबल कॉज में इस्लामिक बैंकिंग फाइनेंस के अवेयरनेस है और कैपेसिटी बिल्डिंग हर स्टेक होल्डर्स को बाकायदा तौर पे अल-सादिक से जो है प्रोग्राम और अवेयरनेस के किए जाते हैं। तो मैं भी इनका एक अदना सा कारकुन हूँ इस उसमें और मुझे इन्होंने मौका देते रहते हैं आपके साथ कुछ इंटरेक्शन करने का। दूसरे हमारे माशाल्लाह मुल्क के जय्यद आलिम मुफ्ती इरशाद अहमद एजाज साहब हैं जो कि पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया में माशाल्लाह काफ़ी अपना रिनाउंड नाम है उनका है और वो चेयरमैन हैं शरिया एडवाइजरी कमेटी स्टेट बैंक के SECP के और मुख्तलिफ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस में भी खिदमत अंजाम दे रहे हैं माशाल्लाह और काफ़ी उनका भी बहुत कंट्रीब्यूशन है। तो बेसिकली आज का टॉपिक जो हमारा है जैसे मैंने आपसे अर्ज किया कि इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम इन द लाइट ऑफ टीचिंग ऑफ द हॉली प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इसके 3 हिस्सों में हमने डिवाइड किया है। पहले हिस्से में इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम या माश और इक़्तिसाद जो कि एक ही अल्फाज है उनके मुताल्लिक़ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या तालीमात है। दूसरा हिस्सा हमारा होगा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की माशी पॉलिसियाँ क्या थी और दौरे हाजिर में इस रिसेंट इकोनॉमिक उसमें हम नबवी इकोनॉमिक या इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम या इक़्तिसादी निज़ाम से किस तरह इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हैं उसकी ज़रूरत और अहमियत क्या है। तो इससे पहले थोड़ा सा एक मैं आपको स्टेटिस्टिक दे दूँ फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम शामिल करेंगे अपने उसमें डिस्कशन में हमारे दोनों मोहतरम एक्सपर्ट्स को कि इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक की कुछ स्टेटिस्टिक्स है जिसके तहत इस वक्त कुछ स्टेटिस्टिक्स है जिसके हिसाब से 2021 तक तकरीबन 3.6 ट्रिलियन का जो है वो इस्लामिक फाइनेंस के एसेट्स है। अच्छा इस्लामिक इकोनॉमिक्स में मैं एक चीज़ अर्ज कर दूँ कि कुछ पैरामीटर्स कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन ने सेट किए हैं जिसमें इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम में इस्लामिक फाइनेंशियल सिस्टम पूरा आता है जिसमें बैंकिंग इंडस्ट्री और कैपिटल मार्केट पूरी आती है। इसके साथ साथ इस्लामिक सोशल फाइनेंस की स्टेटिस्टिक्स आती है, हलाल फूड आता है और कुछ अदर सेक्टर्स हैं जिसमें मॉडेस्ट फैशंस है, कॉस्मेटिक्स, ट्रैवल, फार्मा, मीडिया एंड रिक्रिएशन वगैरह के सेक्टर्स हैं। तो इस वक्त आपसे मैं ये अर्ज कर रहा था कि 2.07 की स्टेटिस्टिक्स है इस्लामिक इकोनॉमिक्स की और उस ये जो कि स्पेंडिंग की बात कर रहा हूँ मुस्लिम स्पेंडिंग ये जो मैंने रियाज बताए और ये 2025 तक 2.8 ट्रिलियन तक हो जाएगा। इसी तरह इस्लामिक फाइनेंस की स्टेटिस्टिक्स जो है वो 2021 तक 3.6 ट्रिलियन थी जो कि 2025 तक एक्सपेक्टेड है कि तकरीबन 5 ट्रिलियन के करीब हो जाएगी। और एक स्टेटिस्टिक्स के मुताबिक हम जो इस वक्त
सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करते हैं, फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करते हैं, पॉवर्टी एलिवेशन की बात करते हैं, या एक्सेस टू फाइनेंस की बात करते हैं, उस सेक्टर्स एरियाज में, सोशल एरियाज में, जिसमें नॉर्मली फाइनेंशियल बैंक्स और सेक्टर्स जो हैं वो कम जाते हैं, तो उसकी जो ज़रूरत है वो पर ईयर डेवलपिंग सिर्फ कंट्रीज में वो 5 to 7 ट्रिलियन है। तो इससे आप डिमांड का और इस्लामिक इकोनॉमिक सिस्टम का अंदाज़ा कर सकते हैं। तो मेरा मेरा पहला अपने कबीर मैसमी साहब से एक थोड़ा सा इस पे आप थोड़ी रोशनी डालें कि अगर हम माश और इक़्तिसाद की सरकार की तारीफ की बात करें तो वो काम जिनसे सीरत तैयबा में हमें मना किया गया है। अच्छा, इस्लामिक फाइनेंस की बात नहीं कर रहे हैं, इसमें मैंने जैसे आपसे अर्ज़ किया कि हलाल फूड और दूसरे सारे बिजनेसेस भी आ जाते हैं, और वो काम जिनकी तरगीब दी गई है और मुसलमानों की माशी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए सरकार रहमतुल्लिल आलमीन की इख्तियार की गई हिकमत अमली, इस पे इरशाद फरमाएं। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं सादिक इंस्टीट्यूट की पूरी टीम को और इस्लाम साहब को, जो बड़े मेहरबान शफीक हमारे दोस्तों और साथियों में से हैं, और फिर जनाब मुफ्ती इरशाद साहब के, जिन्होंने अपने कीमती वक्त में से, जिनसे वक्त लेना भी एक बड़ा मुश्किल काम होता है जब मीटिंग सेट करनी होती है, फिर भी उन्होंने मोहब्बत से इस अच्छे नेक काम में, जैसे हर काम में शिरकत की। सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। तमाम पार्टिसिपेंट्स को भी वेलकम करता हूँ। गुफ्तगू को थोड़ा ब्रॉडर एस्पेक्ट में बयान करूँगा, इसलिए कि जो चीज़ मैं महसूस करता हूँ वो ये है कि हम सिर्फ आज के मौजूदा जो इंस्टीट्यूट्स ऑलरेडी चल रहे हैं या सिस्टम्स चल रहे हैं उनको ज़्यादा नज़र में रखते हैं और बात करते हैं, जैसे स्टॉक एक्सचेंज है, जैसे इंश्योरेंस है, जैसे बैंकिंग है, वगैरह वगैरह वगैरह। तो हम इस प्रोग्राम के तहत चाहते हैं कि उन सिस्टम्स को कि जो हुजूर अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के आखिर रसूल, आखिर नबी ने इंट्रोड्यूस फरमाए। और जब हम गुफ्तगू करते हैं, या मैं कभी कहूँ कुरान से, या कभी कहूँ हुजूर अकरम ने फरमाया, ये मेरी ज़बान से निकले इस्लाम, इट्स ऑल वन पैकेज। ये नहीं है कि हुजूर अकरम को हम अलग से देखेंगे, कुरान मजीद को अलग से देखेंगे, और मसलन अहकाम शरिया को अलग से देखेंगे। नहीं, इट्स वन पैकेज। कुरान में भी आया है तो वही हुजूर अकरम बयान फरमा रहे हैं। हुजूर अकरम जो बयान फरमा रहे हैं वो कुरान मजीद से और उस जमाने के हालात। एक कॉन्सेप्ट को हम पहले अंडरस्टैंड करें, जो हमने अंडरस्टैंड किया है, और आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि इस पर आगे चल के कभी डिस्कशन फोरम हो। और वो ये कि इस्लाम ने उस जमाने के सिस्टम्स को टोटली रद्द नहीं किया और टोटली एक्सेप्ट भी नहीं किया। 40 साल तक हुजूर अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी शख्सियत को मनवाया, और उसके बाद ऐलान नबूवत होता है, और अब उस अखलाक कलीमा वाली शख्सियत रहमत लिल आलमीन के तौर पर इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। जब रहमत लिल आलमीन का उन्वान हुजूर अकरम के लिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इस्तेमाल होता है, इट मीन्स कि वो पूरी कायनात की इस्लाह के लिए तशरीफ लाए थे, ताकि पूरी कायनात का सिस्टम इंक्लूडिंग द ह्यूमन बीइंग, इंसान, अल्लाह ताला की इताअत और बंदगी में शामिल हो जाए। और क्योंकि इस्लाम दीन है, रिलीजन नहीं है। अब व्हाट्स द डिफरेंस बिटवीन रिलीजन दीन, अब हमारे एम्बिट नहीं है, टाइम भी कम है, मुफ्ती इरशाद साहब भी इरशाद फरमाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हुक्म दिया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, ईमान वालों, इफ यू वांट टू एंटर इन्ना हदैनाहु सबील, इम्मा शाकिरा व इम्मा कफूरा। अगर आप एंटर होना चाहते ही हैं अपने इख्तियार से, ला इकराह फिद्दीन, कोई जबर नहीं दीन में, तो फिर देन यू एंटर कंप्लीटली। फिर तुम्हारी गुफ्तगू का अंदाज, तुम्हारी आंखें, तुम्हारा लिबास, तुम्हारी हॉस्पिटल,
تمہارے واش روم، تمہاری ایئر لائنس، تمہاری اکنومی، تمہاری شادی بیاہ، یعنی اب میں پوری کہتا جاؤں تو 1.5 گھنٹہ 2 گھنٹے اسی میں نکل جائے گا. ایوری تھنگ ریلیٹڈ ٹو دس یونیورس اسلام کے دائرے میں ہونا چاہیے. اب جب اسلام کے دائرے میں ہونا چاہیے تو پرائرٹی کس چیز کی ہے؟ پرائرٹی اطاعت الہی کی. کینیڈا گیا رات 2 بجے، دسمبر کی راتیں تھیں، برف شدید تھی. ایک نوجوان مجھے ایک ڈسکشن فورم سے واپس لے کے جا رہا تھا. ایک سنسان گلی میں اس نے ایک ذرا سا بریک مارا اور پھر چل دیا. میں نے کہا واٹس دس جوک، کیوں یہ کیا تم نے؟ آپ نے اسٹاپ سائن نہیں دیکھا؟ میں نے کہا اسٹاپ سائن ہے، نہ پولیس ہے، نہ ٹریفک ہے، نہ کچھ ہے. آقا صاحب دیکھیے اسٹاپ مین اسٹاپ. میں نے وہاں کہا اللہ اکبر. کہنے کیوں اللہ اکبر کہہ؟ میں نے کہا کینیڈا، میں ٹونٹ نہیں کر رہا، کینیڈا کے رول میں اسٹاپ سائن ہے تو 2 سیکنڈ کے لیے بھی اسٹاپ کرنا ہے، اسٹاپ ہونا ہے، پھر جانا ہے، چاہے پولیس ہے کہ نہیں ہے، چاہے ٹریفک ہے کہ نہیں ہے، چاہے دن ہے چاہے رات کے 2 بجے ہیں. میں نے کہا یا اللہ کاش ہم اپنی زندگی میں اسلام کو اسی طرح سے لیں. موونگ فارورڈ کوئکلی، اسلام انسان کی زندگی کی ہر چیز کو اسلام کے مطابق دیکھنا چاہتا ہے. اور اسی لیے میں کبھی بھی اسلام کو ریلیجن کے عنوان سے نہیں کہتا. اسلام دین ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام. the way of life is اسلام. وے آف لائف میں جہاں عبادات کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، وہاں پر معاملات کا ایک بہت بڑا حصہ ہے، وہاں حکومتی سسٹم کا بھی ایک بہت بڑا حصہ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کا ایک بہت بڑا ایڈوانٹیج یہ تھا کہ جب آپ مدینہ میں تشریف لے آئے، ریاست مدینہ قائم کر دی، تو ناؤ ہی ہیڈ the whole state in his head صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اب پرسنل لائف ہے، جہاں تک اسلام حکم دیتا ہے حکومت اس میں انٹرفیئر کرے گی. شراب پیو گے، گھر میں بھی پیو گے، باہر آ گئے تم کو سزا ملے گی. ربا کھاؤ گے سزا ملے گی، فلاں کرو گے، یہ کرنا ہے وہ نہیں کرنا، جس کی ڈیٹیل میں بھی دوں گا، ارشاد صاحب بھی دیں گے. تو وہ جو اسلام 10 سال کے اندر اتنی سپیڈ سے آگے بڑھا نا، اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ خود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف فرما تھے، اور پھر ان کے پاس حکومت تھی، اور اس حکومت کی بیسس پہ وہ قوانین شریعت کو نافذ کر دیتے تھے. آج ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہے کہ حکومت ہے لیکن اس کے بیسس اسلامک نہیں ہے. جوڈیشری سسٹم ہے، اس کے بیسس اسلامک نہیں. میں ان پارٹیسپینٹ سے ریکویسٹ کروں گا، آل دوز ہو آر لسننگ اور جو بعد میں سنیں گے، کہ خدا را اسلامک اکنامک کو ایز اے سیپریٹ کیس مت دیکھیے، ایز اے ہول دیکھیے. ربا حرام ہے، رشوت حرام ہے، زنا حرام ہے، گیمبلنگ وہ پوری لسٹ ہمارے پاس موجود ہے. پھر اسلام نے کیا رائج کیا؟ جہاں پر اسلام نے ایکول رائٹ، آپ جو کام کرنا چاہیں حلال ہے وہ کریں، آپ کو روکا نہیں جائے گا. پھر ہم آگے آتے ہیں زکوٰۃ کا نظام. شارٹ کرتا ہوں تاکہ پھر ہمارے مفتی ارشاد صاحب بھی بیان فرمائیں، پھر بعد میں چلیں. زکوٰۃ کا نظام رائج کیا، قرض الحسنہ کا نظام رائج کیا. آج جو ہم ویسٹ کے سوشل سیکیورٹی نظام کو دیکھتے ہیں، اس کے مقابلے میں کئی گنا بہتر نظام ہمارے پاس. لیکن کیونکہ ہمارا پورا نظام اس طرح سے نہیں ہے جس طرح اسلام چاہتا ہے، جس طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چاہتے تھے، اس وجہ سے ہم ریورٹ بیک ٹو اسلامک سسٹم مشکلات محسوس کر رہے ہیں. میرا میڈیا اسلامک نہیں ہے، میری بینکنگ اسلامک نہیں ہے، میری ہاسپٹل نتھنگ اسلامک، اینڈ وی نیڈ ٹو ورک ویری ہارڈ. رول ماڈل ہمارے لیے صرف حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی آل اور ان کے اصحاب کرام کی جن کی انہوں نے تربیت فرمائی ہے. میں یہاں پر اپنی بات کو روکتا ہوں، پھر آگے کی چیزیں انشاءاللہ نیکسٹ ٹرن میں بیان کروں گا. سوری تھوڑی سی میری گفتگو طولانی ہو گئی. شکریہ. جزاک اللہ رسمی صاحب. اچھا، ویسے ہم اسلامک اکنامکس کی بات کرتے ہیں تو انفرادی کے ساتھ ساتھ اجتماعی فلاح کی، اسلامک سوشل فائنانس کی بات ہوتی ہے.
اور اگر اس زمن میں ہم حضرت قائد اعظم محمد علی جناح جنہوں نے انوگریشن آف اسٹیٹ بینک آف پاکستان 1 جولائی 1948 کو، اگر ہم ان کی اسپیچ سنیں تو ہمیں جیسے لگتا ہے کہ ابھی ہم جو باتیں کر رہے ہیں یا کرنے جا رہے ہیں وہ انہوں نے 1948 میں اپنے ویژن کے طور پہ ہمیں دے دی تھی۔ اس کی کچھ لائنیں میں آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں۔ تو لاسٹ لائن ہے، دا ایڈاپشن آف ویسٹرن اکنامک تھیوری اینڈ پریکٹس ول ناٹ help us to achieving our goal of creating a happy and contented people. We must work our destiny in our own way and present to the world an economic system based on the true Islamic concept of equality of mankind and social justice. We will thereby be fulfilling our mission as Muslims, کیونکہ ہمارا نصب العین یہی ہے، and giving to humanity the message to peace, which alone can save it and secure welfare, happiness and prosperity of mankind. مطلب خالی پاکستان کی بات نہیں کی آپ نے، پورے اس کی، اسلام کی، اور پورے دنیا کے تمام مسلمانوں کے بارے میں بات کریں۔ تو مفتی شاہ صاحب سے میرا سوال ہے، ایک تو اس ویژن کے اس میں کانسیپٹ میں ہم اگر اسلامک اکنامکس کو دیکھتے ہیں تو اس کے میجر اسٹیک ہولڈر بھی بنتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر ہے جو کہ موٹیویٹڈ ہے اور جائز پروفٹ اس میں بالکل حلال اور طیب طریقے سے کہا گیا ہے۔ اسی طرح پرائیویٹ سیکٹر ایک وہ ہے جس سے اسلامک فائنانس کی، سوشل فائنانس کی بات کر رہے ہیں کہ وہ پروفٹ کی کنسیڈریشن کے ساتھ ساتھ والنٹری سیکٹر جیسے میں چیریٹی کی، وقف کی، صدقات کی، انڈاؤمنٹ فنڈ کی، اور اس کی بات کریں۔ اور تیسرا پبلک سیکٹر یا اس میں ریگولیٹر اور گورنمنٹ بھی آتی ہے۔ تو آپ اس زمن میں تھوڑی سی روشنی ڈالیں کہ ان تینوں کا مطلب کیا، کس طرح پاکستان میں اور پوری دنیا میں پرسپیکٹو دیکھتے ہیں، اور دوسرے جو اکنامک سسٹم ہے تو اس سے ابھی ویسمی صاحب نے بھی فرمایا کہ کائناتی بالکل یونیورسل ریلیجن کی بات کرتے ہیں اور ہیومینٹی کی بات کرتے ہیں، تو اس پہ تھوڑی سی آپ اپنے خیالات کا اور اس کا اظہار کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ سب سے پہلے میں الصادق انسٹیٹیوٹ کا، علامہ شبیر میسمی صاحب کا، اسلام صاحب کا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس سیمینار میں گفتگو کرنے کا موقع دیا، اور آپ حضرات کی عنایت و نوازش ہے۔ اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ربیع الاول کا مہینہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا ذکر ہوتا ہے تو دو لحاظ سے ہمارے لیے اہم ہے۔ ایک تو ظاہر سی بات ہے ہمارے نبی ہیں، ہمارے لیے ہمارے ماں باپ ہماری جانوں سے بڑھ کے ان کا حق ہے، ایک تو یہ ہے ہی ہے، اور دوسرا تعلق ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں جب بھیجا تو فرمایا کہ هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، یعنی کہ جو دین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لائے ہیں جب وہ آئے گا تو باقی تمام ادیان جو اس وقت موجود ہیں ان کے مقابلے میں اس کا ظہور اور اس کی سربلندی ہوگی، اس کے لیے بھیجا گیا ہے۔ یہ سربلندی دو طرح سے ہوتی ہے، ایک تو وہ ہے جو ہم تاریخ میں دیکھتے آئے ہیں کہ مسلمانوں نے 4-5 جگہوں پر 500 سال 400 سال حکومتیں کی ہیں، تہذیب قائم کی، تمدن قائم کیا، اور ایک مزاحمت کے راستے سے ہوتا ہے، پھر مزاحمت بھی کئی طرح کی ہوتی ہے۔ ہم جس زمانے میں زندہ ہیں، جس میں علامہ صاحب نے اشارہ فرمایا کہ ہم جس دور میں زندہ ہیں، اس دور میں اگر ہم اٹھا کر اپنی زندگی کے کسی بھی شعبے پہ نظر ڈالتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ دین کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے۔ ہماری اجتماعی اور انفرادی زندگیاں ہیں، ہماری سیاسی زندگی ہے، ہماری قانون سازی ہے، ہماری عدالتی نظام ہے، ہمارے آپس کے رہن سہن، ہمارا میڈیا ہے، ہمارا کاروبار ہے۔ اگرچہ ہم مسلمان ہیں اور ہم سب چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے حضور ہم کامیاب ہوں، اور ہم سب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے ہیں، مگر محبت کے دعوے کا جو سب سے بڑا تقاضا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی جائے۔ اللہ تعالیٰ نے دو ہی چیزوں کا حکم دیا ہے اپنے بارے میں، نبی کے بارے میں، اپنے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حکم دیا اطاعت کا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ آپ لوگوں سے اعلان کر کے فرما دیں کہ اگر تم اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہو تو میری اتباع کرو۔ تو اس سے معلوم یہ ہوا کہ مسلمانوں کی ہر دور میں ایک اجتماعی ذمہ داری ہے
کہ وہ دین کے دوسرے ادیان کے اوپر غالب آنے کے حوالے سے جو تصور ہے وہ اس طرح سے واضح کریں کہ ہر معیشت دان، معاشیات کا علم رکھنے والا وہ معیشت کے اندر اپنے ایسے نظریات پیش کرے، سیاسیات کے حوالے سے کام کرنے والے سیاست کے حوالے سے پیش کریں، اور اس طرح سماجیات جیسے کہ ابھی اسلام صاحب کا سوال بھی ہے سوشل فائنانس یا سوشل اکنامکس کے حوالے سے، کہ ایک ایسا معاشی نظام قائم ہو جس معاشی نظام کے اندر جو لوگ زیر دست لوگ ہوتے ہیں، کمزور طبقات ہوتے ہیں، محروم طبقات ہوتے ہیں، ان کے حوالے سے کام کیا جائے، اور ان کے حوالے سے کام ان کو مستحق، ضرورت مند اور معاشرے کا تیسرا حصہ بنا کر نہ کیا جائے بلکہ ان کو برابر بٹھا کے کیا جائے۔ تو اس وجہ سے یہ چیز ہم پر، امت پر اجتماعی طور پہ فرض ہے، اجتماعی طور پر یہ لازم ہے کہ جہاں ہم دین کے لیے ہم مسجدیں قائم کرتے ہیں، ہم مدارس قائم کرتے ہیں، ہم اجتماعی طور پر عبادات کے نظم قائم کرتے ہیں، ربیع الاول کے مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتے ہیں، آپ کے حوالے سے سیرت کی محافل کا انعقاد کرتے ہیں، تو ہم اپنے اپنے جو بھی رول ہیں، ہمارے جو کردار ہیں ہمارے معاشرے میں، اس کے اندر ہم دین کو لانے کی کوشش کریں۔ اور بدقسمتی سے جو ایک تصور رائج کر دیا گیا ہے کہ اگر آپ دین کو اپنی زندگی میں لاتے ہیں تو خدا نخواستہ آپ بالکل پیچھے چلے جاتے ہیں، یا خدا نخواستہ آپ جو ہیں بالکل بیکورڈ ہو جاتے ہیں یا قدامت پرست ہو جاتے ہیں، تو یہ تصور بالکل غلط ہے۔ ہم سب جانتے ہیں کہ یہ غلط ہے، اور ہمیں اس چیز کو ثابت کرنا چاہیے، ہمیں علمی طور پہ بھی ثابت کرنا چاہیے، عملی طور پہ بھی ثابت کرنا چاہیے۔ تو یہ تو ایک تمہیدی بات ہے، ظاہر ہے ہمارے پاس وقت کم ہے، تو ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں اس تمہید کے ساتھ، آخر میں پھر اس کے بعد آپ کے سوالات پہ چلوں گا۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ایک ایسا عنوان ہے جو امت کو ہر جگہ جمع کر سکتا ہے۔ ہمیں محافل سیرت منعقد کرنی چاہیے، لیکن محافل سیرت کے اندر ہم دو چیزوں کا خیال رکھیں۔ ایک تو سیرت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ مدینے میں کیسی تھی، مکہ میں کیسی تھی، آپ کی پیدائش کے وقت نبوت سے پہلے کیسی تھی، نبوت کے بعد کیا تھی، ایک سیرت کا یہ حصہ ہے۔ اور ایک سیرت کا حصہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں دروس سیرت، یا جس کو ہم فقہ السیرت کہتے ہیں، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جس مقصد کے لیے دنیا میں تشریف لائے، انما بعثت لاتمم مکارم الاخلاق یہو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ، ان چیزوں کا اظہار کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے ہم چیزیں اٹھائیں اور اس کا معاشرے میں چرچا کریں، ہم سیرت کی محافل منعقد کریں، فقہ السیرہ نکالیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیسا معاشی نظام چاہتے تھے، کیسا عدالتی نظام چاہتے تھے، کیسا سیاسی نظام چاہتے تھے، کیسا امت بنا چاہتے تھے، کیسا جوڑ چاہتے تھے، اور کس طرح کی امت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشکیل دینا چاہتے تھے، اور یہ کیوں فرماتے تھے کہ میں چاہتا ہوں، میں قیامت کے دن تم پر فخر کرتا ہوں، فخر کروں گا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم انی اباہی بکم الامم یوم القیامہ، تو ہم کیسی امت بنے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہم پہ فخر کریں۔ بہت ساری خصوصیات بہت اچھی ہیں اس امت میں، لیکن جن میں کمی ہے ان کو ختم کرنے کی کوشش کی جائے، کمیاں دور کرنے کی کوشش کی جائے، کمالات حاصل کرنے کی کوشش کی جائے سیرت کی چھتری کے تلے۔ اور اس پیغام کو ہمیں یونیورسٹیز میں، مدارس میں، حکومتوں میں عام کرنا چاہیے کہ اگر ہم سیرت سے نیچے آ کے بات کرتے ہیں تو چلے وہاں لوگ جھگڑا شروع کر دیتے ہیں کہ آپ فلاں فقہ کے فالوور ہیں اور آپ فلاں مولانا کو مانتے ہیں، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تو سب مانتے ہیں۔ تو آپ کی سیرت کے تحت ہم چیزوں کو کی ترویج کریں۔ آج اگر ہم سود کی حرمت کے خلاف بات کرتے ہیں تو یہ سیرت کا تقاضا ہے۔ آج اگر ہم عدالتی نظام میں اصلاح کی بات کرتے ہیں، حکومتی نظام میں اصلاح کی بات کرتے ہیں، ظلم کے خاتمے کی بات کرتے ہیں، امت میں اجتماعیت کی بات کرتے ہیں، تو یہ تو سیرت کا تقاضا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پر نظر رکھنے والے کو سمجھ میں آتا ہے کہ تقاضے ہیں۔ اس کے بعد میں دوسرے جانب آتا ہوں کہ ہم، جیسا علامہ صاحب نے بجا فرمایا کہ جو سیرت کے ساتھ ہم جب چیزوں کو جوڑتے ہیں، اور خاص طور پہ صادق انسٹیٹیوٹ کا جو بنیادی مقصد ہے اسلامی معاشی نظام اور اسلامی معاشیات، تو ہمارے سامنے آتا ہے صاحب کہ پچھلے 100-200 سال میں دنیا کا جو مالیاتی نظام ہے، دنیا کا فائنینشیل سسٹم ہے، اور دنیا کا اقتصادی نظام جو کہ اکنامک سسٹم ہے، وہ جن خطوط پر بڑھا ہے، جن چیزوں کے اوپر بڑھا ہے، اس کے اندر خدا اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات جس دین میں بھی آئی ہوں اس دین کو پیچھے رکھ کے بڑھا ہے۔ یعنی کہ میں اگر یہ کہوں تو غلط نہ ہوگا کہ خدا اور نبی بیزار معاشرے میں اس نظام کو تشکیل دی۔ لہٰذا جو قرآن کریم میں ایک صفت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بتائی ہے کہ وَلَا يُحَرِّمُونَ مَا حَرَّمَ اللَّهُ وَرَسُولُهُ، کہ کفار میں بعض طبقات ایسے ہیں کہ جو اللہ اور اس کے رسول کے حرام کردہ چیزوں، یعنی اللہ اور اس کے رسول نے جن چیزوں کو خراب قرار دیا ہے، غلط قرار دیا ہے، ان کی نظر میں وہ چیزیں بے معنی ہوتی ہیں، ان کی نظر میں نہ وہ غلط ہے نہ وہ حرام ہے، وہ اپنی خواہشات نفس کو یا
کہ ان کے بقول اپنی عقل کو آگے رکھتے ہیں اور اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو پیچھے کر دیتے ہیں. تو ہمارا فریضہ یہ ہے کہ ہم کم سے کم ایک پیغام امت کو دیں کہ نظام جو چلنا ہے وہ چلنا ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے تشکیل دیا. اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ہدایات ایسی دی ہیں واضح، ہر دور میں وہ ممکن ہے اور کامیاب ہے. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ دین پر عمل کرنا دقیانوسیت ہے، کہ دین پر عمل کرنے والا پیچھے جا پڑتا ہے، تو یہ غلط ہے. ہماری مسلمانوں کی جو کئی جگہوں پہ تہذیبیں قائم رہی ہیں کئی 100 سال، اور مسلمانوں کی تہذیبیں چلی ہیں، تو انہوں نے اپنی مانیٹری پالیسی چلائی ہے، اپنی فسکل پالیسی چلائی ہے، اپنی ٹریڈ پالیسی چلائی ہے، اور ایک بہترین معاشرہ قائم کیا ہے کہ جہاں پر سائنسدان بھی پیدا ہوئے ہیں، جہاں پہ معلم بھی پیدا ہوئے ہیں، جہاں پر معلمات پیدا ہوئی ہیں، جہاں پر علم کا ذخیرہ تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ دین پر چلنا قدامت پرستی نہیں ہے. یہ تصور ہی اس دور کا ہے رنیسانس کے بعد کا، جو خصوصاً دنیا کے وہ دیگر مذاہب جن میں مذہبی طبقے کی اور جو طبقہ وہاں پر اقتدار والے تھے ان کی لڑائیاں ہوئی، تو انہوں نے مذہب کو، خدا کو، رسول کو، کتابوں کو پیچھے ڈال کر اس کو ریچولز تک محدود کر دیا. ہمارا دین یہ تصور نہیں دیتا. ہمارا دین تصور یہ دیتا ہے کہ خدا حی قیوم ہے، اور خدا کا جو رسول ہے ان کی اطاعت. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، ہم نے کوئی نبی نہیں بھیجا سوائے اس کے کہ اس کی اطاعت اللہ کے حکم سے کی جائے. یعنی نبی اس لیے نہیں آتا کہ وہ آپ کے سامنے کوئی ایک چند اخلاقی تعلیم پیش کر کے جا کے سو جائے، آپ کی مرضی ہو کہ عمل کریں نہ کریں. نبی آتا ہی اس لیے ہے کہ اس کی اتباع کی جائے. نبی آتے ہی اس لیے ہیں کہ ان کی اطاعت کی جائے، اور امت کا یہ فریضہ ہوتا ہے کہ اس کو نیچے تک لے جائے. تو آج کم سے کم اسلامی معاشی نظام جو پچھلے کوئی 30-40 سال میں بہت زیادہ اوپر آیا، ویسے تو اس کی تاریخ تقریباً 80 سال پرانی ہے، اس نے کم سے کم ایک پیغام اس وقت دنیا کو دے دیا ہے. یعنی اصلاحات کی جتنی بھی کوششیں ہیں، میں اس کی بالکل تائید کرتا ہوں. میں سمجھتا ہوں ایک بہت بڑا ٹارگٹ ہے جہاں تک ہمیں پہنچنا چاہیے، اور میں اس کے لیے 1-2 تجاویز بھی پیش کروں گا. لیکن کم سے کم دنیا کو ایک پیغام دے دیا ہے کہ دینی اصول کے مطابق معاشی نظام چلانا ناممکن نہیں ہے. ان حالات میں کہ جب آپ کے پاس سازگار قانونی ماحول نہیں ہے، لیگل کنڈیشن انوائرمنٹ نہیں ہے، آپ کے حوالے سے ایک مجموعی طور پر ایک تصور نہیں ہے. جو اہل اقتدار ہیں، جن کے پاس قوت نافذہ ہے، قوت قاہرہ ہے، ان کے یہاں اس طرح کی چیزیں بہت زیادہ مقبول نہیں ہیں. وہ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا ڈھیلا ڈھالا لوز اسٹرکچر والا دین آئے، جس کے اندر یہ بھی آپشن اویلیبل ہو، وہ بھی آپشن اویلیبل ہو. تو آج سے کوئی 25 سال پہلے ادھر سے یہ آواز آتی تھی کہ آپ کس نظام کی بات کرتے ہیں، وہ نظام آج کے دور کے تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. لیکن آج ہمیں کم سے کم ایک میسج پچھلے 20-25 سال میں سارے دنیا کے اسلامک ماڈل نے پریزنٹ کر دیا ہے کہ اگر اس ماڈل کے پر کام کیا جائے اور پوری اکانومی کو، پورے روئے زمین کی اکانومی کو اس پہ لایا جائے، تو یہ بہترین کام کر سکتا ہے. اس میں کوئی اب شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے، اور وفاقی شرعی عدالت نے 2022 کے فیصلے میں اس کو کہا بھی تھا. اب ہمیں کرنا کیا ہے؟ کیا ہمیں وہ جو کچھ آج تک ہم نے حاصل کیا ہے کہ ہم نے اسلامک بینک بنا لیے ہیں، کچھ اسلامک فنڈ اور کچھ تکافل، یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے، مگر یہ ٹارگٹ نہیں ہو سکتا، کیونکہ ہمارے پورے ملک کا جو مانیٹری سسٹم ہے، فسکل مینجمنٹ ہے، منی سپلائی ہے، یہ سارے معاملات جسے ہم کہتے ہیں میکرو لیول پر، وہ ابھی اسلامی اصولوں پر نہیں چلتے. ہمارے یہاں جو بدعنوانی ہوتی ہے، ہمارے یہاں جو کرپشن ہوتی ہے، اور ہمارے یہاں بد انتظامی ہوتی ہے، خیانتیں کی جاتی ہیں، ساری چیزیں اسلامی معاشرے میں قابل قبول نہیں ہے. اور جہاں ہمیں اس چیز کا ادراک رکھنا چاہیے کہ قانون ہمیں منع کرتا ہے، وہاں ہمیں اس کا بھی ادراک رکھنا چاہیے، جو کہ قرآن کریم میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ بار بار اس بات کی طرف اشارہ فرماتے ہیں اور تاکید کرتے ہیں. جیسے مثال کے طور پہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں الا یظن اولئک انہم مبعوثون لیوم عظیم یوم یقوم الناس لرب العالمین، کہ یہ لوگ جو کچھ گڑبڑے کر رہے ہیں، ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، کہ ان کو یہ گمان نہیں آتا، خیال نہیں آتا کہ ان میں قیامت کے دن کسی کے آگے کھڑا ہونا ہے. یہ احتساب کا تصور لا کر ہمیں اپنے یہاں سے جیسے سود ختم کرنا ہے، ہمارے یہاں جو گیملنگ کی چیزیں رائج ہو رہی ہیں، ہمارے یہاں حرام کھانے کے طریقے رائج ہو رہے ہیں. آئے دن میرے پاس اسلام صاحب بھی اس کی تائید کریں گے، وہ خود اس سیکٹر سے وابستہ ہیں، اور ہمارے بہت سارے جو ہمارے آج پارٹیسپینٹ ہیں، آئے دن آپ کے پاس میسج آ رہا ہوتا ہے کہ فلاں اسکیم آ گئی ہے، فلاں موبائل ایپ آ گئی ہے، آپ اس میں اتنے پیسے جمع کرائیں، آپ کو یہ ملے گا، وہ ملے گا. اور وہ ساری کی ساری فراڈ اسکیمیں ہوتی ہیں، اس میں حرام کمایا جاتا ہے، اس میں ایک کا پیسہ ادھر، اس کا پیسہ ادھر کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں یہ چیزیں عام ہو رہی ہیں، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرف اشارہ فرمایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ انسان کو اس کی فکر ہی نہیں رہے گی کہ جو میں کما رہا ہوں وہ کہاں سے آ رہا ہے. تو ہمیں اس طرف بھی پیغام دینا ہے. پھر میکرو لیول پر جو سوشل اکنامکس کا جو کانسیپٹ آتا ہے، سوشل اکنامکس کا کانسیپٹ یہ ہے کہ آپ کے معاشرے کے اندر ایسے بہت سے طبقات ہیں کہ جو بڑی مشکل سے اپنے لیے بریڈ اینڈ بٹر ارن کر پاتے ہیں، بڑی مشکل سے ان کا گھر چلتا ہے،
बड़ी मुश्किल से उनकी बुनियादी सहूलियात पूरी होती हैं। ऐसा मुआशरा कायम हो जो उनकी सहूलियात का ख्याल रखे। ये ना कहा जाए कि चूंकि वो कमा नहीं सकता लिहाजा वो 2 वक्त की रोटी भी ना खाए, और अगर 2 वक्त की रोटी खा सकता है तो बस इतना उसके लिए काफी है। ये जो लेस प्रिविलेज लोग कहलाते हैं, जो कि महरूम तबकात होते हैं, ज़ेर दस्त तबकात होते हैं, इनके लिए कोई काम करना, इनके लिए ऐसे माहौल बनाना। हमारे यहाँ पाकिस्तान में, जैसे इस्लाम साहब ने इस बात की तरफ इशारा भी किया, पाकिस्तान दुनिया के उन मुल्कों में शुमार किया जाता है कि जो बड़े पैमाने पर सदक़ात और खैरात करता है। पाकिस्तान का जो ज़कात का निज़ाम है दुनिया के चंद बेहतरीन निज़ामों में से, लेकिन हम में से हर आदमी जो कि इकोनॉमिक रिसर्च करने से वाबस्ता है, वो थोड़े दिन बाद हैरान होता है कि हमारे पैसा आखिर जाता किधर है, इतने नॉन प्रोडक्टिव कामों में क्यों जाता है। इसका मतलब है हमारे मैनेजमेंट की भी कमी है। तो सोशल इकोनॉमिक डेवलपमेंट पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। हमारे पास जो सस्टेनेबल, जो हमारे जो टारगेट्स होते हैं, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स होते हैं, उसकी तरफ तवज्जो देने की ज़रूरत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक इरशाद मैं आपके सामने अर्ज करता हूँ, फिर अपना ये वाला जो सवाल का जवाब है इसको ख़त्म करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में जब रियासत कायम हो गई और हालात अच्छे हुए, तो आपने फरमाया मन तरक मालन फलिवरसती, अगर कोई शख्स माल और दौलत छोड़ के मरता है तो उसके वरसा। और आपने फरमाया मन तरक दैनन अव कल्लन फइलैहि, और अगर कोई बोझ छोड़ के जाता है, कोई कर्जा ले छोड़ के जाता है जो उसके अदा करने वाला कोई नहीं है, तो वो मेरे पास, मेरी तरफ लौटेगा, मेरी तरफ से मराता उसकी जिम्मेदारी रियासत उठाएगी। यानी अगर रियासत खुशहाल हो जाती है तो ऐसे लोग जो कि मखरूज हालत में चले जाते हैं, या ऐसे लोग जिनके ऊपर कोई बोझ है, छोटे बच्चे हैं और ऐसी कोई जिम्मेदारियां हैं, उसकी कफालत रियासत उठाएगी। और हम देखते हैं कि हमारे यहाँ ऐसा कहाँ होता, नहीं होता। तो ये सब निज़ाम बनाना, इन सब की तरफ कोशिशें करना, इसके लिए मुस्तकिल आवाज़ उठाना, इसके लिए फिक्र रखना, ये हमारे बड़े टोटल एक इस्लामिक इकोनॉमिक मॉडल का हिस्सा है। इसमें हमने अगर कुछ कामयाबी हासिल की है तो इसकी भी हौसला अफजाई होनी चाहिए, लेकिन टारगेट आगे की तरफ होना चाहिए कि हमारी मॉनेटरी पॉलिसी है, हमारी फिस्कल पॉलिसी है, हमारी टैक्स कलेक्शन है, टैक्स कंजम्पशन है, इसी तरीके से हमारी ट्रेड पॉलिसीज हैं, हमारी गवर्नेंस के मॉडल हैं, ये सब के सब दियानत के तहत हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस में बात याद आती है कि जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिससे ये मफहूम मुस्तंबत होता है कि दुनिया में जो सबसे पहली चीज उठाई जाएगी वो दयानतदारी है। हम लोग तो समझते हैं दयानतदारी ये है कि अगर एक आदमी मुझसे 100 रुपए ले तो मुझे सही सही हिसाब दे दे। दयानत का तस्वुर दीन में बहुत बड़ा है। हिसाब किताब के सही होने के साथ साथ खैर ख्वाही का फैसला करना, मफाद परस्ती को पीछे डालकर इज्तिमाई मफाद को तरजीह देना, जिसके लिए हदीस शरीफ में आता है क्या दीन व नसीहा, दीन खैर ख्वाही का नाम है। दीन की खैर ख्वाही अल्लाह के साथ है, रसूल के साथ है, हुक्मरान के साथ है, अवाम के साथ। तो ऐसा निज़ाम बनाना मैं समझता हूँ आज के दौर का कि ये बहुत ज़रूरत है। सादिक इंस्टीट्यूट और इस तरह के जो दीगर इंस्टीट्यूट हैं उनको इस तरह के पैगाम की तरवीज, एक तो ये है कि मैं ज़ाब्ते और अखलाक में सीरत की महफिल में एक घंटे के प्रोग्राम में बोल के ख़त्म हो जाऊँ, और एक ये है कि ये पैगाम लोगों के दिलों में हर वक्त बिठाते रहें कि अल्लाह ताला तुम्हें जिस मनसब पे बिठाया, चाहे किसी बैंक का चीफ एग्जीक्यूटिव बनाए, किसी कंपनी का चीफ एग्जीक्यूटिव बनाए, तुम्हारे पास सियासी इक़्तिदार आता है, तुम्हारे पास दौलत आती है, कोई मनसब आता है, तुम्हारी ज़िंदगी का एक बहुत बड़ा हिस्सा जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करने के काबिल हो, वो इन मकासद के हुसूल के लिए हो। मैं समझता हूँ कि इस तरह के पैगाम अगर हम सीरत के ज़रिए, इन मजालिस के ज़रिए दें तो ये हमारी एक कामयाबी। बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, बहुत अहम पहलुओं पे आपने माशाल्लाह ज़ेर हासिल गुफ्तगू फरमाई। और तो जैसे आपने सही फरमाया कि जब हम माशी निज़ाम की, इस्लामिक की बात करते हैं या इक़्तिसादियत की बात करते हैं, तो उसमें डिमांड सप्लाई दोनों साइड पे जो स्टेक होल्डर्स हैं, क्योंकि हमारे यहाँ तो नॉर्मली यही गुमान होता है कि इस सब के जिम्मेदार या तो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं या बैंक्स हैं, और आम बिजनेस को इससे मुबर्रा समझा जाता है। लेकिन जैसे कि सर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, मुख्तलिफ, सबसे पहले तो कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है, फिर उसके बाद होर्डिंग है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, फिर अकुमुलेशन ऑफ वेल्थ है। इसी के अलावा हराम और दूसरी ममनुआ अशिया की खरीदो फरोख्त है, फिर मेजरमेंट में कमी बेशी है। तो ये तमाम दीगर मामला जो है वो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली डिमांड साइड पे वो लोग जो कि स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं उनसे भी मुंसलिक होते हैं।
इसी तरह डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ में जैसे हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अहले दौलत के अमवाल पर इनके गरीबों की माशी हाजत को बदर्जा किफ़ायत पूरा करना फ़र्ज कर दिया है। बस अगर वो भूखे नंगे या माशी मसाइब में मुब्तला है होंगे तो महज इसलिए कि अहले सरवत जो वेल्थ वाले लोग हैं अपने हक अदा नहीं करते, इनकी माशी कफालत नहीं करते, अल्लाह ताला इनसे क़यामत के दिन उसकी बाज़पुस करेगा और इस कोताही पर भी इनके अज़ाब देगा। अच्छा, बहरहाल इसी ज़मन में मेरा ये एक सवाल है कि हम जब पाकिस्तान में इस्लामिक बैंक्स की या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की बात करते हैं तो कैपिटलिस्टिक इकोनॉमिक सिस्टम की और दूसरे उसकी बात करते हैं, लेकिन हम प्रैक्टिकली देखते हैं कि कंसंट्रेशन अभी भी हमारे इस्लामिक बैंकिंग्स की या मतलब उसकी बड़े क्लाइंट्स पे होता है, कॉरपोरेट पे। और जो हमारे डिस्ट्रीब्यूशन एक्सेस ऑफ फाइनेंस और एसएमई का एरिया है, माइक्रो फाइनेंस है या इस तरह के दूसरे एरियाज हैं, अभी तो मैं इस्लामिक फाइनेंस की बात कर रहा हूँ, इस्लामिक सोशल फाइनेंस तो एक इज अनदर चैप्टर। तो वैसी साहब आप इस पे थोड़ा सा अर्ज करें कि हमारे इस्लामिक बैंक्स को ये जो दूसरे सेक्टर हैं इस्लामिक फाइनेंस के पर्सपेक्टिव में, जैसे मैंने एसएमई की, माइक्रो फाइनेंस की और इस तरह के सेक्टर्स की बात की, कंज्यूमर उसकी फाइनेंसिंग की बात की, तो इस पे हमें बैंक्स को क्या थोड़ा सा स्टेप लेना चाहिए कि वो ये वाला भी एरिया जो है उसको कवर करें। मैं मुफ्ती इरशाद साहब की बात को आगे बढ़ाते हुए एक जुमला अर्ज करूंगा कि अल्हम्दुलिल्लाह जितने हम यहाँ पर मौजूद हैं और अय्याम रबी की बरकत से सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसमें गुफ्तगू हो रही है, हमें इस बात को जानना है कि हम अपने मफादात के लिए बैंकिंग सिस्टम में नहीं जा रहे हैं, तकाफुल में नहीं जा रहे हैं या दूसरी इस्लामिक उसमें नहीं जा रहे, बल्कि हम एक जिहाद कर रहे हैं। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है, मन जहादा फीना लनहदियन्नहुम सुबुलना, जो हमारी राह में जिहाद करता है, जिहाद से बंदूक से तो नहीं है, ये सब जिहाद है। जैसा हम सब बैठ के सोच रहे हैं कि क्या किया जाए, आप ये सवाल कर रहे हैं, आपका भी ये सवाल करना और जहां पर बैठना जिहाद है। देखिए, बैंकिंग सिस्टम को हम ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, वो भी ऐसी सूरत हाल में जबकि जो पाकिस्तान के कवानीन हैं वो अभी तक ठीक करने के सिस्टम को सपोर्ट नहीं कर रहे हैं। पिछले साल शरिया बेंच ने भी ऑर्डर दे दिया कि जनाब रिबा को खत्म किया जाए। मैं बैंकिंग सिस्टम और सेक्टर को कहूंगा कि जितना हलाल में बरकत और फायदा है, हराम में कतन कुछ नहीं। शायद माल ज्यादा हो जाता लेकिन उसकी आफ्टर इफेक्ट्स आप देखें। आई डोंट रिमेम्बर कौन सा साल था, 2015 था, 16 था, अमेरिका में कितने बैंक्स जो है वो तबाह हो गई, बर्बाद हो गई, बैंकरप्ट हो गए, कितने बबल्स इकोनॉमिक के फटे और खत्म हुए। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह लालच है, इसकी वजह सेल्फिशनेस है, इसकी वजह है कि मैं जितना कमा सकूं कमाऊं। अगर बैंकिंग सिस्टम अपने सिस्टम को स्प्रेड करे, आजकल जिस जिम्मेदारी को अदा कर रहा हूं उसमें मैं बड़ी छोटी छोटी गाँव में जा रहा हूँ, देहातों में जा रहा हूँ, वहां कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, उनके पैसे भी उनके पास ही पड़े हुए हैं, गैर महफूज हैं। अगर इनको बाकायदा तौर पर इस्लामी तालीमात के साथ साथ इकोनॉमिक सिस्टम में लाया जाए तो इसकी बरकतें बहुत ज्यादा हैं। और जो मेरे आज सामीन है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, मैंने स्टेट बैंक में भी कई बार रिक्वेस्ट की है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे चेयरमैन साहब ने भी हमारी बात की तायद की कि हम इसको स्प्रेड करवाने के लिए तरीके ढूंढने। सिर्फ ये कि छोटी सी क्लिप बना ली मेरी, दूसरे मुफ्ती हजरात की, शरिया बोर्ड एडवाइजर्स की, ये काफी नहीं। सोचें कौन से सिस्टम्स ऐसे हैं जो हमारे काश्तकारों को, आप देखें ना वो बांग्लादेश के ग्रामीण बैंक का जो था, ठीक है बाद में जो हुआ इट्स ओके, लेकिन जो सिस्टम था वो कैसा था? इस्लाम के अंदर कर्जुल हसना का जो निजाम है, अगर उसको ही राइज किया जाए, क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है मन ज़ल्लज़ी युक़रिज़ुल्लाह क़र्ज़न हसना,
कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे? उधर अल्लाह फरमाता है लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, जो कुछ आसमान में है वो अल्लाह का है, जो कुछ जमीन में अल्लाह सुब्हानहू तआला का है। वहां से अल्लाह फरमाता है कौन है जो अल्लाह को कर्ज हसना दे, यानी अल्लाह के बंदों को कर्ज हसना दो ताकि उनकी इकोनॉमिक रिवाइविंग हो। मैं अपनी बात को अब फिर पीछे हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ले जाऊं कि हुजूर अकरम ने एंटरप्रेन्योरशिप को जितना आगे बढ़ाया है, जॉब्स करने को इतना सपोर्ट नहीं किया। तिजारत के इस्लाम ने जितनी अहमियत दी है, नौकरी पेशे को इतनी अहमियत नहीं दी। खुद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐलान नबूवत से पहले तिजारत का माल लेकर आते थे। हजरत खदीजा सलामुल्लाह अलैहा का माल लेकर आते थे। पूरी सूरह कुरैश हमें उस जमाने के मक्के के इकोनॉमिक सिस्टम को समझने में मदद करती है कि मक्का आने और जाने वालों के लिए मक्का मुकर्रमा एक मरकज तिजारी भी था। हमने हज को महज सो कॉल्ड इबादत का उन्वान दे दिया, जबकि लोग एग्जीबिशन करने के लिए, अभी चाइना की एग्जीबिशन का है, अभी सिंगापुर की एग्जीबिशन का है, जहां हमें एग्जीबिशन लगानी चाहिए, जहां पर हमें लोगों को इकोनॉमिक सिस्टम से आगाह करना चाहिए, आशना करना चाहिए, हम नहीं कर सक रहे हैं। मैं इस बात को बयान करके कि आज की गुफ्तगू एक जनरलाइज गुफ्तगू थी, ताकि हम मोटिवेट करें आप हजरात को कि आगे बढ़ें, नए सिस्टम सोचें। ठीक है, इस्लाम इतना वसी दीन है जो पूरी कायनात पे छाने वाला है, तो उसके सिस्टम्स भी इतने वसी होने चाहिए कि पूरी कायनात पे छा जाएं। इनकी बेसिस अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान मजीद में बयान कर दी, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमली करके दिखा दिया, और फिर किस तरह से लोगों को हुजूर अकरम ने गाइड किया ताकि उनकी जिंदगी में बरकत आए। और जिस तरह मुफ्ती शाह साहब ने फरमाया, जो लेस प्रिविलेज लोग हैं, चाहे यतीम, अना व काफिलुल यतीम हाँ कदा, मैं और यतीम की किफायत करने वाले जन्नत में इस तरह होंगे। क्यों? ताकि माशरे में यतीम जो है वो पड़े ना रह जाएं, बेवाएं पड़ी ना रह जाएं। सारे निज़ाम है, मैं ज्यादा बात नहीं करता फिर से क्योंकि टाइम बहुत कम है। मुफ्ती इरशाद साहब की तरफ चीज़ आगे बढ़ाएंगे ताकि एक समराइज हो जाए, और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह कि हम स्पेसिफिक डिस्कशंस करते हैं, जनरलाइज डिस्कशन के भी ऐसे मौके मिलने चाहिए ताकि हम माइंड्स को बेहतर अंदाज में खोल सकें और इस्लामिक कॉन्सेप्ट को लोगों तक पहुंचा सकें। शुक्रिया। शुक्रिया मैसमी साहब। हमारा इख्तिताम की तरफ है, तो मुफ्ती शाह साहब से बस मेरा थोड़ा सा सवाल है कि इस्लामिक रिसर्च और डेवलपमेंट की हम बात करते हैं, तो इसका हमें थोड़ा सा फुकदान नज़र आता है, मतलब तमाम हर स्टेक होल्डर्स के एंड पे। तो आप इस सिलसिले में क्या सजेस्ट करेंगे कि माशाल्लाह हमारे उलमा भी अब फाइनेंशियल और इकोनॉमिक सिस्टम में एंटर हो गए हैं, हमारे मदारिस भी हैं, और स्टेट बैंक जिस तरह रोल अपना अदा कर रहा है, दूसरे स्टेक होल्डर्स, मिनिस्ट्रीज इसमें अलाइन हो गई हैं, कोर्ट्स इसमें अलाइन हो गई हैं, एकेडमिक इंस्टीट्यूशंस हो गए हैं, और जितने चैरिटी इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी हो गए हैं। तो क्या आप सजेस्ट करेंगे कि रिसर्च और उसमें के इनोवेशन की बात करते हैं, हम अभी तक प्रोडक्ट्स पे रेप्लिकेशन की बात करते हैं, तो हम क्या ऐसा ऑर्गेनाइज या इंटीग्रेटेड कोई अप्रोच करें जिसमें हमारी ये रिसर्च और डेवलपमेंट जो है इस्लामिक बैंकिंग एंड फाइनेंस और इकोनॉमिक्स के दूसरे लोगों तक जो है वो ये पहुंच सके। इस्लाम साहब, मैं आपके सवाल, मेरे जहन में एक नुक्ता था और मैं ये चाहता था कि मैं इस पर गुफ्तगू करूं, तो आपके सवाल के तहत ये नुक्ता मैं बहुत इंशाअल्लाह ताला अच्छी तरीके से बयान कर सकूंगा। देखिए, रिसर्च के हवाले से मैं समझता हूँ दो बड़े ज़रूरी काम हैं और अहम काम है जो करने चाहिए। ऐसा नहीं है कि रिसर्च नहीं हो रही, दुनिया भर में रिसर्च इस्लामिक फाइनेंस में हो रही है, इस्लामिक इकोनॉमिक्स में हो रही है, लोग उसके ऊपर काम कर रहे हैं, लेकिन दुश्वारी ये है कि हमारी ये सारी चीज़ें सिंक्रोनाइज या ऑर्गेनाइज नहीं है।
एक यूनिवर्सिटी अपने तौर पे बैठ के कर रही है, कुछ और कर रही है। पाकिस्तान के अंदर बहुत सारी हमारी यूनिवर्सिटीज हैं जो कन्वेंशनल इकोनॉमिक्स पे भी काम कर रहे हैं, इस्लामिक इकोनॉमिक्स के ऊपर भी काम करते हैं छोटे मोटे। लेकिन जब आप ये देखें तो स्कैटर्ड चीज़ें, बिखरी हुई हैं, मुतशद्दिद चीज़ें हैं। तो एक तो ये कि हमें रिसर्च और इसके हवाले से कल्चर बनाकर हमें दो हमें इसमें काम जरूर करने चाहिए। पहला तो एक कल्चर बनाएं, हमारे यहाँ इसका कल्चर कम है। आप जानते हैं हम दीनी तबकों से वाबस्ता लोग हैं कि हमारे यहाँ अगर आप जाकर किसी को ये प्रपोजल देते हैं कि रिसर्च करानी है और इसके लिए मुझे 10 लाख रुपए की जरूरत है, तो इसके लिए आपको स्पॉन्सर मिलना और ढूंढना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन अगर आप इसके मुकाबले में जाकर कहते हैं कि मुझे कोई जलसा करना है, मुझे कोई तकरीर करानी है, मुझे लोगों को देके खिलानी है, तो लोग उसके लिए फौरन आगे आ जाते हैं। उसकी वजह क्या है कि हमारे यहाँ उन चीज़ों का कल्चर है। मैं ये नहीं कह रहा कि हमें लोगों को देके खिलाना गलत है या जो मजलिसें करना गलत है या जलसे करना गलत है, वो भी एक माशरे की ज़रूरत है, वो भी होने चाहिए। लेकिन अगर कोई शख्स उसके लिए पैसे देने पर राजी है तो उसको समझना चाहिए कि ज़्यादा देर पा काम ये है कि दीन के अंदर सीरत के छतरी के तहत हमारी इकोनॉमिक्स के ऊपर, हमारी सियासियात पर और हमारी मईशत पे, मुआशरत पर तहकीक हो। हमारे यहाँ आज तक कोई ऐसी ऑर्गेनाइज रिसर्च नहीं है जिसने पाकिस्तान के तमाम कॉन्स्टिट्यूशन का जायजा लेकर बताया हो कि निकाह के, तलाक के, आर्बिट्रेशन के और इसके अलावा इकोनॉमिक्स के 50 किस्म के जो मसाइल हैं इनके ऊपर क्या रिसर्च हुई है। आज हम बात कर रहे हैं तो हमारे पास मॉनेटरी पॉलिसी का ऑल्टरनेट क्या है अगर हम 5 साल में अपनी इकोनॉमी को कन्वर्ट करने जा रहे हैं। इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस हम जो इंटरेक्शन करेंगे वो कैसे करेंगे। देखते हैं कि रिसर्च का कल्चर बनाने की ज़रूरत है, लोगों को समझाने की ज़रूरत है कि अगर आप रिसर्च के अंदर पैसे लगा रहे हैं तो आपको उतना ही सवाब मिलता है, बल्कि शायद उससे भी ज़्यादा मिल जाए, क्योंकि आपकी नीयत ये है कि उम्मत के काम आएगी। और दूसरा ये है इसी रिसर्च के हवाले से कि हमारे यहाँ एक ऑर्गेनाइज और स्ट्रक्चर्ड काम होने ज़रूरी है। अब अल्लाह ताला हमारे दिलों में ये चीज़ पैदा करे। हम तो ये देखते हैं कि हर तबका, वो यूनिवर्सिटीज़ का तबका हो, वो कारोबार का तबका हो, वो अफराद का हो, हर जगह पे लोगों में एक इनफरादियत की तरफ रुझान ज़्यादा है बनिस्बत इज्तिमाइयत की। इज्तिमाइयत का कल्चर लाने की ज़रूरत है। कोऑर्डिनेटेड चीज़ें हों, लोगों में एक दूसरे के साथ बर्दाश्त। तो ज़रूरी नहीं कि जो मैं समझता हूँ, चाहता हूँ, वो आप चाहते हो, और ज़रूरी नहीं जो आप चाहते हैं वो अल्लामा साहब भी चाहते हो। लेकिन कम से कम कुछ निकात और कुछ पॉइंट्स ऐसे हो सकते हैं जिस पर हम जमा हो जाएं। तो इज्तिमाइयत वाले कामों में अल्लाह ताला ने खैर रखी है, दुल्लाहि अलल जमा। जब इज्तिमाइयत वाले कामों पर अल्लाह का हाथ होता है, एक तो ये बात है। दूसरी एक बड़ी अहम बात है जो मैं समझता हूँ कि हमें इसकी आवाज़ मुस्तकिल उठानी चाहिए, वो है उम्मत की सतह पर। यानी उम्मत की सतह पर अफराद तो काम कर रहे हैं, इदारे तो काम कर रहे हैं, मगर हुकूमतों ने नहीं काम किया। यानी OIC का कोई ऐसा इजलास हो जिसके अंदर ये बात करें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती होने के नाते आलम इस्लाम, न सिर्फ आलम इस्लाम बल्कि पूरी दुनिया को ऐसा कोई अल्टरनेट मॉडल इकोनॉमिक्स का देना, फाइनेंस का देना, जिसमें इनको यकीन दिलाया जाए कि सूद के बगैर भी निज़ाम चलता है। जैसे कि मगरबी दुनिया ने यकीन दिला दिया कि सूद के बगैर कुछ नहीं होता। तो ये इज्तिमाई जिम्मेदारी हमारी नहीं है क्या? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि अल्लज़ीना मक्कन्नाहुम फिल अर्दि अक़ामुस सलाता व आतवुज़ ज़काता व अमरू बिल मारूफ। यानी कि अगर हम इनको इख्तियार दें मुसलमानों को, तो ये इबादत भी कायम करेंगे, नमाज़ें भी कायम करेंगे, ज़कात भी, और उसके साथ साथ अमरू बिल मारूफ, अमर बिल मारूफ करेंगे। अमर बिल मारूफ का ये तसव्वुर नहीं है कि हम सिर्फ लाउड स्पीकर पर ऐलान करेंगे, बल्कि उम्मत को सिखाएंगे लियुज़हिरहु अला दीन कुल्ली कि अगर किसी ने मगरिबी दुनिया में उरूज के बाद लोगों ने एक तसव्वुर बिठा लिया है दिल में कि सूद के बगैर तो सिस्टम चलता नहीं है और मॉनेटरी पॉलिसी के बगैर कोई चीज़ होती नहीं है, तो हम इसका मुतबादिल उम्मत की सतह पे क्यों नहीं दे सकते। उम्मत की सतह पे एक रिसर्च इंस्टीट्यूट, एक इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक और एक IRTI के नाम से इस्लामिक रिसर्च एंड ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है। इस तरह के इदारों को उम्मत की सतह पर फ़ाल करने की ज़रूरत है कि इस वक्त दुनिया में जो एक गालिब, दुनिया में रूए ज़मीन पर कोई मुल्क ऐसा नहीं है जो सूद के बगैर अपना फाइनेंशियल सिस्टम न चलाता हो। हम मुसलमानों की आलम इस्लाम की सतह पर, उम्मत की सतह पर एक जिम्मेदारी बनती है कि हम इस तरह की आवाज़ उठाएं कि भाई हम एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट करने के लिए, हमारी सिंक्रोनाइज कोशिशों के लिए, इज्तिमाई कोशिशों के लिए इदारा कायम हो जहाँ पर आलम इस्लाम की सतह पर रिसर्च की जाए। दुनिया ने UCP कोड दिए हुए हैं, हम जाकर इंटरनेशनल जो है बैंक ऑफ सेटलमेंट जो है वो इंटरनेशनल लॉ के तहत बने हुए हैं। हमारे लॉ के तहत भी कुछ बन सकता है, क्यों नहीं बन सकता। मुसलमानों ने 500 साल दुनिया के 5 खित्तों में हुकूमतें की हैं। बगदाद में की है, स्पेन में की है, जाकर इधर की है, तुर्की में की है, हिंदुस्तान में की है। तो हम क्यों नहीं कर सकते? हमारे अंदर एबिलिटी है, लेकिन ये है कि हम मुतशद्दिद हैं। अगर हम एक जगह मुर्तकिज़ हो जाएं, हमारी कोशिशों में इज्तिमाइयत आए, आज नहीं होगा, हमारे जीते जी नहीं होगा, 50 साल में तो हो जाएगा। तो अगर 200 साल से उम्मत नीचे जा रही है ज़वाल के तहत, तो उम्मत के ऊपर आने का तरीका है कि इज्तिमाई कोशिशें हो, रिसर्च हो, डेवलपमेंट हो, उम्मत की सतह पर हो,
اور نیت کے ساتھ ہو کہ اللہ تعالیٰ نے اگر ہمیں اقتدار دیا ہے، ہمارے پاس طاقت ہے، ہمارے پاس علم ہے، تو وہ امت کے فائدے کے لیے حاصل ہو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انسان حاضر ہو قیامت کے دن، تو کوئی تو ایسی بات ہو جس میں انسان کہے یا اللہ، یا رسول اللہ، یا اللہ، ہمارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، لیکن کم سے کم اس کام میں ہم شریک دنیا۔ انسان ناکارہ حاضر ہو تو اس کا کیا فائدہ؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پیغام بھی ہمیں دینا چاہیے، اور ہر سطح پہ دینا چاہیے کہ اجتماعی سطح پر ایسا ادارہ قائم کیا جائے جو کہ اکنامک سسٹم اور اس کے حوالے سے ریسرچ کر کے دنیا کو بتائے کہ بالکل مانیٹری پالیسی کے، فسکل کے، ان سب چیزوں کے آلٹرنیٹ اسلامی نقطہ نظر سے ہو سکتے ہیں اور بہت بہترین ہو سکتے ہیں، اور امت کا نظام، ملک کی سطح پر جو نظام ہے وہ سود کے بغیر بالکل چلایا جا سکتا ہے۔ تو چھوٹی چھوٹی کوششیں جو ابھی ادارے کر رہے ہیں، بینکس کر رہے ہیں، ان کے اندر اتنی زیادہ پاور نہ پیدا ہونے کی وجہ یہ ہے کہ اس کے اوپر سرکاری سطح پر، ریاست کی اور امت کی سطح پہ سرپرستی نہیں ہے۔ نیچے کے طبقات اپنی اپنی ریاستوں سے در حقیقت لڑ رہے ہیں کہ بھئی آپ ہمیں اجازت نہیں ہے، وہ ریاست کی سرپرستی میں اس کام کے خلاف جا کر کورٹ میں اپلیکیشنیں دائر کی جا رہی ہیں، یا کوئی سرپرستی نہیں۔ اس سرپرستی کی ضرورت ہے، اس کے لیے بیدار کرنے کی ضرورت ہے، آواز دینے کی ضرورت ہے۔ الصادق انسٹیٹیوٹ اور اس طرح کے جو اسلامک اکنامکس کے ادارے بنے، وہ یہ پیغام بھی دیں لوگوں کو، بھئی یہ صرف اداروں کا کام تھوڑی ہے، اللہ تعالیٰ نے آپ کو اقتدار دیا ہے، آپ کو منصب دیا ہے، آپ سے بھی تو سوال ہوگا کہ آپ اس حوالے سے کیا کرتے ہیں۔ تو تمام اسٹیک ہولڈر، چاہے میں دینی طبقے سے اگر وابستہ ہوں تو علماء کی بھی ذمہ داری بنتی ہے، جو قانون کے اندر ماہرین ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے، حتیٰ کہ عوام کی بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر کوئی کام دین کی طرف پیش رفت کا ہو رہا ہے تو اس کی حمایت کریں، اس کی پشتیبانی کریں، اس کی مخالفت نہ کریں، اس کی کمیوں اور کوتاہیوں کو خیرخواہی کے ساتھ اجاگر کریں تاکہ یہ نظام کے اندر اچھائی پیدا ہو۔ بس یہ میرے کلمات تھے جو میں عرض کرنا چاہتا تھا آخر۔ جزاک اللہ ادارے مفتی اعجاز صاحب، ارشاد اعجاز صاحب، حضرت شبیر میسمی صاحب۔ تو آج کی گفتگو سے تھوڑا سا مختصراً میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ معیشت اور تجارت، اکنامکس اور ٹریڈ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی نافذ کی ہوئی پالیسیاں ہر زمانے میں قابل عمل ہونے کے ساتھ ساتھ انتہائی مفید اور دور رس مثبت اثرات کے عامل ہیں۔ صرف ضرورت اس بات کی ہے کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈر، مفتی شاہ صاحب نے بھی فرمایا اور شبیر میسمی صاحب نے بھی فرمایا کہ جتنے اسٹیک ہولڈرس ہیں اس میں ڈیمانڈ سائڈ پہ اور سپلائی سائڈ پہ، چاہے وہ کنزیومر ہو یا ریگولیٹر ہو یا گورنمنٹ ہو، ان سب کو یہ کرنا ہے کہ اسے صحیح طرح سمجھ کے معاشی ماحول اور جو اکنامک ہمارا اسلامک سسٹم ہے اس کو نہ صرف پاکستان بلکہ امت مسلمہ کے لیے بالخصوص سارا عالم بیرون ان کی برکات اور فوائد سے مستفید ہو۔ تو میں دعا بھی کرتا ہوں کہ بلکہ مفتی شاہ صاحب سے میں تھوڑا سا اس پہ درخواست کرتا ہوں کہ پاکستان کے معاشی حالات کے لیے اگر مختصر سی ایک دعا بھی فرما دیں، پھر اس کے بعد ہم جو ہے اس کا اختتام کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دعا کریں۔ الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی رسول کریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ یا اللہ، جو کچھ بھی آج کے اس مجلس میں، اس تقریب میں جو کہا گیا، جو بات تیری رضا کے مطابق ہے اللہ تو اس کو قبول فرما، اور جو بات تیری رضا کے خلاف ہے تو اللہ تو ہمیں صحیح بات کی طرف ہدایت نصیب فرما۔ ہمارے ملک کے معاشی حالات، سیاسی حالات، امن و امان کے حالات اللہ تو اس کو بہتر فرما دے۔ جن لوگوں کے پاس اللہ تو نے اقتدار دیا ہے، قوت دی ہے، فیصلے کی طاقت دی ہے، اللہ تو ان کے دلوں کو اپنی طرف لوٹا دے، ان کو خیر آمین۔ دے۔ اور ہم سب جو یہاں پر شریک ہیں اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، ہم سے ایسے اللہم کام آمین۔ سے تو اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے خوش ہوں۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، صلی اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ۔ آخر میں الصادق انسٹیٹیوٹ کا، اس کی پوری ٹیم کا مظہر ماشاءاللہ وہاں ایران میں بیٹھ کے، اور جتنے لوگ بھی اس میں فردن اس میں شامل سب ہیں، کا اللہ شکریہ۔ تعالیٰ ان سب کو اجر عظیم عطا فرمائے، اور آمین، ہماری اس آمین۔ کاوشوں کو مستقل طور پہ اللہ تعالیٰ جو ہے اس کا فائدہ بھی لوگوں کو پہنچائے۔ اور انشاءاللہ انشاءاللہ اس طرح کے پروگرام بہت ہمارے اور بھی سیریز میں جاری و ساری رہیں گے۔ اور الصادق ویسے ہی بہت وسعت نظری کا مظاہرہ کرتا ہے، تو اور بھی آپ میں سے بھی کوئی اگر اس طرح کا کوئی پروگرام ہمارے توسط سے اور الصادق کے توسط سے کروانا چاہتا ہے تو ہم سے بالکل رابطہ کر سکتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فی امان اللہ۔ تھینک یو آل۔